Do, Professor. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा व तालिबात, आज का हमारा लेक्चर है सबक नंबर 2, नया कानून। यह सिन्फ अदब के लिहाज से अफसाना है सआदत हसन मंटो का। नया निसाब उर्दू 11वीं जमात फेडरल बोर्ड, प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आराई। 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं जमात के लिए उर्दू लेक्चर सीरीज यूट्यूब चैनल उर्दू प्रोफेसर के तवस्सुत से हाज़िर खिदमत हैं। मश्की सवालात के जवाबात। इम्तिहानी सवालात के जवाबात। सवाल: उस्ताद मंगू कौन था और इसे दुनिया के हालात की खबरें किस तरह मिला करती थीं? जवाब: उस्ताद मंगू एक कोचवान था, यानी तांगा चलाने वाला था, जो अड्डे पर अपना तांगा चलाता और सवारियों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया करता था। उसे दुनिया के नित नए हालात की खबर होती थी और ये सब उसे उसकी सवारियों की मदद से मालूम होता कि जब भी कोई सवारी दौरान सफ़र मुख्तलिफ उमूर पर या हालात पर तबादला ख्याल करती तो वो उनकी बातें पूरी तवज्जो से सुनता। इसी बिना पर उसे दुनिया के हालात की खबर रहती। हालांकि उस्ताद मंगू अनपढ़ था, नाख्वांदा था। सवाल: मंगू कोचवान अंग्रेजों से क्यों नफरत किया करता था? जवाब: मंगू कोचवान की अंग्रेजों से नफरत थी। मंगू कोचवान को अंग्रेजों से नफरत थी, जिसकी वजह वो ये बताता था कि अंग्रेज हिंदुस्तान पर अपना सिक्का चला रहे हैं, यानी कब्जा जमाए हुए हैं और वो हम पर तरह तरह के जुल्म ढाते हैं। छावनी के गोरे इसे बहुत सताया करते थे। वो इसके साथ ऐसा सलूक करते थे कि जैसे वो जलील कुत्ता हो। इसके अलावा मंगू को गोरों का रंग हरगिज पसंद न था। न जाने क्यों उनके सुर्खो सफेद रंग देखकर मंगू को उल्टी आती थी। सवाल: नया कानून के आने की खबर से मंगू कोचवान क्यों खुश था? जवाब: नया कानून आने से मंगू इसलिए खुश था कि उसे लगता कि नया कानून आने से बहुत कुछ बदल जाएगा, हिंदुस्तानियों को आजादी मिल जाएगी और हिंदुस्तानियों की किस्मत बदल जाएगी। सवाल: मंगू का किरदार अपने अल्फाज में बयान कीजिए। जवाब: मंगू एक कोचवान है जो पढ़ा लिखा बिल्कुल नहीं है, मगर इसके बावजूद वो अपने अड्डे पर सबसे अक्लमंद समझा जाता है। वो कभी स्कूल तक नहीं गया, मगर इस सब के बावजूद वो हर चीज का इल्म रखता है। दुनिया के अंदर क्या हो रहा है, मंगू को इसकी मालूमात है। मंगू के पास इस सब मालूमात का वाहिद जरिया उसकी सवारियां हैं, जिनकी मदद से इसकी मालूमात में इजाफा होता है। मंगू को अंग्रेजों से शदीद नफरत है, जिसकी वजह यह है कि वो हिंदुस्तानियों पर अपना सिक्का चलाना चाहते हैं। अंग्रेजों से इसकी नफरत का यह आलम है कि इसे उनकी शक्ल देखकर भी उल्टी का एहसास होता है। वो 1 अप्रैल से नए कानून के इंतजार में है। सवाल: मंगू कोचवान अपने अड्डे के लोगों में ज्यादा अक्लमंद क्यों समझा जाता था? जवाब: मंगू एक नाख्वांदा यानी अनपढ़ इंसान था। चूंकि वो एक कोचवान था, उसके तांगे में सवारियां आकर बैठा करती थीं और उनमें अक्सर पढ़े लिखे लोग होते थे। वो पढ़े लिखे और अक्लमंद इंसानों की बातें सुन लिया करता था और उनको याद रख लिया करता था और खुद ही अपने तौर पर उनमें कुछ बातें अखज कर लिया करता था और सब इकट्ठे बैठते। कोचवान तांगा चलाने वाले अड्डे पर जब इकट्ठे होते तो वो उनके सामने बयान किया करता ऐसी जहानत की बातें सिवाय इसके किसी और कोचवान के पास नहीं होती थीं। इसलिए अड्डे के तमाम कोचवान इसे अक्लमंद और पढ़ा लिखा समझते थे। सवाल: मंगू ये क्यों कहा करता था कि हिंदुस्तान कभी आजाद ना होगा? मंगू के जवाब:
منگو کے کردار میں یہ بات نہیں ہے کہ منگو یہ کہا کرتا تھا کہ ہندوستان کبھی آزاد نہ ہوگا۔ اگر یہ سوال آ جائے تو اس کے جواب میں یہی لکھا جائے گا کہ منگو نے تو یہ کبھی نہیں کہا کہ ہندوستان کبھی آزاد نہ ہوگا۔ منگو تو ہندوستان میں نئے قانون اور آزادی کے نعرے لگاتا تھا۔ سوال: منگو انگریزوں سے شدید نفرت کیوں کیا کرتا؟ جواب: منگو کی انگریزوں سے نفرت کی وجہ ذاتی بھی تھی اور قومی بھی۔ اس کے ساتھ ٹانگے میں جب انگریز سواری کے طور پر بیٹھا کرتے تو وہ منگو کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا کرتے تھے۔ اس کو ذاتی طور پر محسوس ہوتا کہ یہ مجھ سے نفرت کرتے ہیں، مجھے حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں اور یہ میری تذلیل کرتے ہیں، اور وہ ہندوستان پر مسلط تھے۔ اس لیے بطور ہندوستانی قومی مسئلہ بھی تھا۔ منگو سمجھتا تھا کہ ہندوستان میں انگریز حکمران اور افسران اس کی قوم پر ظلم و ستم کر رہے ہیں، جبکہ عام انگریز کا رویہ تمام ہندوستانیوں خصوصاً کوچوانوں کے ساتھ بڑا ذلت آمیز ہوتا تھا۔ سوال: منگو اپنے طور پر نئے قانون سے کیا مراد لے رہا تھا؟ جواب: منگو نئے قانون سے یہ مراد لے رہا تھا کہ ہندوستانیوں کی قسمت بدلنے والی ہے، یعنی آزادی ملنے والی ہے۔ انگریزوں سے اس قوم کی جان چھوٹ جائے گی، غلامی کا خاتمہ ہوگا۔ وہ یہ امید لگائے ہوئے تھا کہ 1 اپریل کا سورج ہماری قسمت بدل کر رکھ دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہ ہوا۔ سوال: منگو کے لیے 1 اپریل کی کیا اہمیت تھی؟ جواب: 1 اپریل 1935 کو ہندوستان میں ایک نیا قانون نافذ ہونے والا ہے، اور منگو یہ سمجھ رہا تھا کہ آزادی کا سورج طلوع ہونے والا ہے اور ایک نئے دور کا آغاز ہوگا اور ہندوستانیوں کی قسمت بدل جائے گی۔ سوال: منگو اس دن کیا دیکھ کر مایوس ہو رہا تھا؟ جواب: منگو نئے قانون کو ظلم سے آزادی سمجھ رہا تھا اور وہ 1 اپریل کو تبدیلی دیکھنا چاہتا تھا، مگر 1 اپریل کو صبح جب تانگا لے کر اڈے پر آیا تو اسے دیکھ کر حیرانی ہوئی کہ کوئی تبدیلی نظر نہ آئی، یعنی تبدیلی واقع نہ ہوئی۔ تو جیسے جیسے سورج ابھرتا گیا اس کی مایوسی بڑھتی گئی، چونکہ اس کی امید پوری نہ ہوئی کہ اس کو کوئی تبدیلی نظر نہ آئی، یعنی نیا قانون دکھلائی نہ دیا۔ سوال: منگو نے اس دن گورے کی رعونت کو دیکھ کر کیوں اسے بڑی بے باکی سے پیٹنا شروع کر دیا؟ جواب: وہ سمجھ رہا تھا کہ 1 اپریل کو ہم آزاد ہو جائیں گے، اسی وجہ سے 1 اپریل کو اس نے انگریز کی رعونت کو دیکھ کر اسے مارنا پیٹنا شروع کر دیا تھا۔ چونکہ وہ سمجھ رہا تھا کہ آج 1 اپریل ہے اور ہم آزاد ہو چکے ہیں، تو اس نے انگریز سے ظلم و ستم کا بدلہ اس کو مار پیٹ کر لینا شروع کر دیا، جبکہ آزادی ابھی نہیں ملی تھی، اور اس کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا گیا۔ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل اردو لیکچر سیریز کے آج کے لیکچر کے ساتھ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل سے پروفیسر چودھری محمد شریف آرائی آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ دیکھتے رہیے اردو پروفیسر یوٹیوب چینل کو، شیئر، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہر نئے لیکچر سے آپ کو آگاہی ملتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ Thanks for watching Urdu Professor YouTube channel.